अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। मेरी आज की इस वीडियो की थीम ये है कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को, यानी कि पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान एयर फोर्स और पाकिस्तान नेवी को किसी भी सूरत इसराइल की जंग जो हो रही है ईरान के खिलाफ मशरक़ वस्ता में, उसका हिस्सा नहीं बनना चाहिए। देखिए, पहली बात समझना बहुत ज़रूरी है कि जो मशरक़ वस्ता के अंदर जो इंतहाई खौफनाक घमसान की जंग हो रही है, ये इसराइल की जंग है ईरान के खिलाफ। और ये जंग है एक ग्रेटर इसराइल के लिए। अगर इसमें इसराइल की टर्म्स एंड कंडीशन पे ये जंग ख़त्म होती है, इसराइल इस जंग को जीत जाता है, ईरान को इसमें वो शिकस्त हो जाती है जिसकी कि इसराइल को ज़रूरत है, जो कि इसराइल को वो फ़तह मिल नहीं रही, तो फिर ग्रेटर इसराइल मारज़ वजूद में आता है। और अगर ग्रेटर इसराइल मारज़ वजूद में आता है तो ये पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के लिए इंतहाई ख़तरनाक सिचुएशन होगी। लेकिन इस चीज़ की तरफ चलने से पहले मैं पहले इस जंग का अब तक का जो मंज़रनामा और अपडेट है, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। मैं आपको याद दिलाऊँगा कि गुज़िश्ता 24 या तकरीबन 30 घंटे के अंदर मैंने यके बाद दीगरे एक ही थीम के ऊपर 2 वीडियोज़ की। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक्चुअली ये एक ही वीडियो थी, चूँकि उसकी तवालत लंबी थी, वो एक ही टॉपिक था, एक ही वक़्त में मैंने वो वीडियोज़ रिकॉर्ड की थी, एक ही कपड़े पहन के रिकॉर्ड की थी, लेकिन मैंने उन्हें 2 हिस्सों में काटा बिकॉज़ मुझे लग रहा था कि ये डिस्कशन ज़्यादा लंबी हो जाएगी, 30, 35, 40 मिनट की हो जाएगी और ज़ाहिर है कि लोग देख के ही डर जाते हैं और फिर उसको देखते नहीं हैं। इसलिए मैंने उस वीडियो को 2 टुकड़ों में काटा और उसको चंद-चंद घंटों के बाद मैंने उस वीडियो को रिलीज़ किया था। अब उसकी जो पहली और ये दोनों वीडियोज़ जो हैं, वो इतवार की रात को अमेरिका के हिसाब से इतवार की रात को और सोमवार के मॉर्निंग में वर्किंग दिन शुरू होने से पहले वीडियोज़ रिकॉर्ड की गई थी। इसकी बड़ी अहमियत है क्योंकि मैं आपको एक्सप्लेन करने लगा हूँ कि इसकी अहमियत क्या है। मैंने पहले टुकड़े में वीडियो में ये कहा कि मंडे को अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ये सिग्नल करेंगे कि वो इस जंग में कामयाब हो चुके हैं, उनको फतह मिल चुकी है, उनके मिलिट्री अहदाफ हो चुके हैं, उन्होंने एयरफोर्स डिस्ट्रॉय कर दी है ईरान की, नेवी को सिंक कर दिया है, ईरान जो है उसके बहुत ज़्यादा बुरे हालात हैं और हमारे अहदाफ चूँकि हासिल हो गए हैं, अब हम इस जंग से निकल सकते हैं, वो ये सिग्नल करेंगे। मैंने एक्सप्लेन किया कि वो सिग्नल क्यों करेंगे, इसलिए कि संडे की रात को जो ब्रेंट क्रूड ऑयल प्राइसेस हैं, वो तकरीबन $110 के करीब थी। इसी तरह से जो वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट था, वो तकरीबन $113 को क्रॉस कर चुका था। स्टॉक मार्केट जो फ्राइडे की रात को, जिसमें तमाम नैस्डैक, डॉ जोन्स जो है वो सब 2-2% कम थी। खतरा ये था कि इनको भी बहुत बड़ा झटका लगेगा। तो मैंने कहा था कि अब प्रेसिडेंट को डेफिनेटली तौर पे ये एडवाइस किया जा रहा है कि आप इस किस्म का एक सिग्नल दें कि ये जंग बहुत देर नहीं चलेगी, हम इस जंग में कामयाब हो चुके हैं, इसमें अब कोई बहुत बड़े मिलिट्री ऑपरेशन नहीं है। और दूसरा पार्ट इसका ये था कि मैंने कहा कि लेकिन बावजूद इसके कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ये कहेंगे, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप इस जंग से वॉक अवे नहीं कर सकते, वो इस जंग को ख़त्म नहीं कर सकते और उसकी वजह ये है कि ईरान में जो रजीम है वो पूरी ताकत के साथ, आबो-ताब के साथ वहीं खड़ा है, जिसकी लेटेस्ट एग्ज़ाम्पल ये है कि ईरान की एस्टैब्लिशमेंट ने मुज्तबा ख़ामेनेई को, यानी मारे जाने वाले, शहीद होने वाले आयतुल्लाह अली ख़ामेनेई के साहिबज़ादे को उन्होंने सुप्रीम लीडर बना लिया, चूज़ कर लिया, बावजूद डोनाल्ड ट्रंप के बार-बार ये कहने के कि मुझे ये एक्सेप्टेबल नहीं है, सुप्रीम लीडर की सिलेक्शन के अंदर मेरा वोट होना चाहिए, मेरा भी इनपुट होना चाहिए। और फिर उन्होंने तो ये भी कह दिया था अमेरिकन ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन एबीसी में कि अगर ये हमारी मर्ज़ी के बगैर सुप्रीम लीडर बनेगा तो ज़्यादा देर ज़िंदा नहीं रहेगा। ये और बात है कि अब गुज़िश्ता 24 घंटों में उन्होंने ज़िंदगी मौत की बात नहीं की, उन्होंने कहा कि ये एक बड़ा डिसअपॉइंटिंग किस्म का डिसीजन है। और मैं आपको याद करवाऊँगा कि इसराइल के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं जनाब इसराइल कैट्स, उन्होंने कहा था कि अगर मुश्तबा ख़ामेनेई को सुप्रीम लीडर बनाया जाएगा तो वो हमारे लिए एक लेजिटिमेट, यानी कि कोशर टारगेट होंगे। तो मैंने कहा कि ये एक सेट ऑफ सर्कमस्टेंसेस हैं, चूँकि ये एक ऐसी सिचुएशन है मुश्तबा ख़ामेनेई का बनना, और आप लोगों ने वो विजुअल्स भी देखे होंगे, ये भी इस कॉम्प्लेक्सिटी और पेचीदगी में इज़ाफ़ा करते हैं। जब आप देखते हैं कि मुश्तबा ख़ामेनेई को जब सुप्रीम लीडर बनाया गया है तो जो एक स्क्वायर है जिसको इनकलाब स्क्वायर कहते हैं तेहरान का, वहाँ लिटरली जो है ना पीपल, लाखों लोग जो है वो निकले हैं इस खबर को सेलिब्रेट करने के लिए, उस मुल्क में जिसके ऊपर अमेरिका और इजराइल तकरीबन 7,000 से ज़्यादा फ़ज़ाई हमले कर चुके हैं, जिसमें खुद ऑफिशियल फिगर है इसराइल का कि हमने
1900 سے 2000 سے زیادہ لوگ مار دیے ہیں، جس کے متعدد شہروں کے اندر بومبنگ کی جا رہی ہے، لیکن اس کے باوجود لاکھوں لوگ نکلے مقتدہ یعنی مجتبی خامنہ کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے، ان کے اس ڈیسیژن کو ویلکم کرنے کے لیے. اور یہ موڈ جہاں ایران کی ریسیلینس، الاسٹسٹی اور اسٹرینتھ کو شو کرتا ہے، ریزولو کو شو کرتا ہے، وہاں امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ کانفلکٹ کو بھی ڈیپن کرتا ہے. پھر میں نے کہا کہ وہ اس لیے واک اوے نہیں کر سکتے اس جنگ سے کہ جی سی سی جو کنٹریز ہیں، سعودی عرب ہے، بحرین ہے، متحدہ عرب امارات ہے، کویت ہے، کسی حد تک قطر ہے، ان تمام ممالک کے اندر اس وقت ایک پینک ہے. ان کے مختلف جو بیسز ہیں اور کچھ اور اب تو آئل فیسلٹیز جو ہیں اس کے اوپر ایران کے بیلسٹک میسلز بھی ہٹ کر رہے ہیں، ڈرونز بھی ہٹ کر رہے ہیں. ایک پینک کی سچویشن ہے. ہزاروں لوگ جو ہیں، خود 35,000 امریکن نژاد جو شہری ان علاقوں میں رہتے تھے جی سی سی کے، اکارڈنگ ٹو دی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ، وہ یہاں سے ودرا کر چکے ہیں. اور بھی ہندوستان کے، پاکستان کے، دنیا بھر کی جو ورک فورس تھی وہ وہاں سے ودرا کر چکی ہے. اور یہ ہے کہ اسرائیل کے اندر لاکھوں لوگ جو ہیں وہ روز شیلٹرز کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں. اسرائیل کی حکومت نے ایک بہت ٹائٹ قسم کا کنٹرول رکھا ہوا ہے انفارمیشن میں، جس کی وجہ سے مغربی ذرائع ابلاغ کو یہ نہیں پتہ چل رہا کہ اصل میں اسرائیل کے اندر انسانی نقصان کتنا ہوا ہے، انفراسٹرکچر کا نقصان کتنا ہوا ہے، بجٹری لاس کتنا ہوا ہے، مٹیریل لاس کتنا ہوا ہے، اس کی کوئی کلیئرٹی نہیں. لیکن یہ سارے سیٹس آف سرکمسٹانسز ایسے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ اگر اس جنگ سے نکلنا بھی چاہتے ہیں تو بھی وہ اس جنگ سے اس صورت میں نہیں نکل سکتے جب تک ان بہت سے ایشوز کا کوئی حل نہیں ہوتا، جب تک وہ یہ نہ کہہ سکیں، جب تک وہ فیل نہ کر سکیں اور دنیا یہ نہ دیکھ سکے. بیکاز دنیا ابھی یہ نہیں دیکھ رہی کہ ان کو اپنے اہداف ملے ہیں. دنیا کو ان کو دکھانا ہے کہ میں نے ایران کو سبڈیو کر دیا، مجھے ایران سے ایک نئی ڈیل، مجھے ایک کانٹریکٹ مل گیا ہے مسلس کے حوالے سے، نیوکلیر کے حوالے سے، مستقبل کے حوالے سے. چونکہ ان کو یہ نہیں ملا، اگر وہ اس طرح سے یہاں سے واک اوے کرتے ہیں تو پھر جو آرکیٹیکچر آف کنٹرول ہے، جو آرکیٹیکچر آف انفلوئنس ہے امریکہ کا، جو 80 برس سے یہاں پر مشرق وسطیٰ میں ہے، جس کی یہ تمام جی سی سی کنٹریز اس کا حصہ ہیں، وہ تمام آرکیٹیکچر آف فیئر، آف کنٹرول، انفلوئنس، وہ سارا کا سارا جو ہے وہ کریک ہو جائے گا، وہ بہت جلدی ٹوٹ جائے گا، اور یہ تمام ممالک کہیں اور دیکھنے لگیں گے اپنی سینس آف سیکیورٹی کے لیے. اور میں نے آپ کو پھر دوسرا جو پارٹ تھا اس میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ذہن میں ایک انتہائی خطرناک ایمبیشس پلان بھی ہے. اور وہ ایمبیشس پلان یہ ہے کہ 82nd ایئر بورن ڈویژن کو استعمال کر کے ایک زبردست کمانڈو آپریشن کیا جائے، اسپیشل سروسز کا، اسپیشل فورسز کا، اور ایران کا جو آئل ٹرمینل ہے خرق کا، جو آبنائے ہرمز کے مقام سے 300 کلومیٹر نارتھ ویسٹ میں ہے، اور ایران کا جو صوبہ ہے خوزستان، اس کے ساحل سے 16 میل دور یہ چھوٹا 7-8 اسکوائر مائلز کا ایک آئی لینڈ ہے جہاں سے ایران کا 90% آئل جو ہے وہ ایکسپورٹ ہوتا. یہ سب کچھ میں نے آپ کو ان 2 ویڈیوز میں ایکسپلین کیا تھا. بدقسمتی سے بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے ان ویڈیوز کو نہیں دیکھا، کچھ لوگوں کا انٹرسٹ کم ہو گیا، کچھ میری ویڈیوز کو اب اس کی ویزیبلٹی روکی بہت زیادہ جاتی ہے. لیکن وہ ویڈیوز بڑی امپورٹنٹ تھیں کیونکہ اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ ایگزیکٹلی وہی ہوا جو میں نے ان ویڈیوز میں آپ کو ایکسپلین کیا تھا. اس سے آپ کو یہ انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے کہ جب میں اس جنگ کے بارے میں بات کرتا ہوں، چونکہ میں امریکہ کے اندر موجود ہوں، چونکہ یہاں کے ریسورسز ہیں، میری لوگوں سے بات بھی ہوتی ہے، میرے پاس ایک ایکسیس ہے واشنگٹن کے اندر. میں نہ صرف امریکہ میں ہوں بلکہ میں کوئی ٹیکسس میں، یہ اوہایو میں نہیں بیٹھا ہوا، میں واشنگٹن ڈی سی کے اندر ہوں. تو مجھے ایک بہت بہتر سینس ملتی ہے کہ چیزیں کیا ہیں. اب دیکھیں منڈے کو کیا ہوا. منڈے کو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اخباری ایک میڈیا رپورٹر سے، غالباً CNBC کے رپورٹر سے فون کے اوپر بات کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ ہم یہ جنگ تقریباً جیت چکے ہیں، ہمارے اہداف حاصل ہو چکے ہیں، اور انہوں نے یہ انڈیکیٹ کیا کہ جنگ بہت جلدی بند ہو سکتی ہے. دوسرا جو ایک ایکشن یا میئر ہوا وہ یہ کہ 7 ایڈوانس انڈسٹریل نیشنز اکانومیز جو ہیں انہوں نے جوائنٹلی ایک اسٹیٹمنٹ ایشو کی. انہوں نے کہا کہ وہ آئل پرائسز کو کم کرنے کے لیے اور آئل کی اویلیبلٹی کو بڑھانے کے لیے سرٹن اقدامات اٹھا رہے ہیں. ان دونوں خبروں کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ نے رپورٹر سے بات کرتے ہوئے ایک پازیٹیو انڈیکیشن دی، انہوں نے ایک میسج دیا کہ جنگ بند ہو سکتی ہے. اور جو 7 انڈسٹریل کنٹریز کا جوائنٹ اسٹیٹمنٹ تھی، اس کے بعد آئل پرائسز جو تقریباً اس وقت تک $120 پر بیرل پہ جا پہنچی تھیں، انہوں نے نوز ڈائیو کیا، اور وہ 90، جب دن ختم ہوا منڈے کا تو وہ $90 فی بیرل سے بھی کم پہ تھیں. 89 اور 90 کے درمیان میں آئل پرائسز آ گئی تھیں. یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ہی دن میں ان دونوں اسٹیٹمنٹس کے نتیجے میں جو پریزیڈنٹ نے کہی، جو 7 انڈسٹریل نیشنز کی جوائنٹ اسٹیٹمنٹ تھی، اس کے نتیجے میں آئل پرائسز جو ہیں اس میں $30 فی بیرل کی کمی جو ہے وہ دیکھنے میں آئی. اور اسے آپ سمجھ سکتے ہیں
کہ प्रेसिडेंट के ऊपर और बाकी तमाम जो नेशंस हैं एडवांस इंडस्ट्रियल उनके ऊपर इस जंग का किस कदर इम्पैक्ट है और क्या उनकी ज़रूरत है कि ये जंग जो है ये ख़त्म होनी चाहिए, ये हालात जो हैं वो ख़त्म होने चाहिए। लेकिन उसके बाद चंद घंटों के बाद फ्लोरिडा में जहाँ प्रेसिडेंट ट्रंप मौजूद थे, वहाँ उन्होंने रिपब्लिकन जो लेजिस्लेटर्स हैं पहले उनसे बात करते हुए फिर उन्होंने एक मीडिया प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने यू टर्न ले लिया अपनी पहली स्टेटमेंट पे। और अब उन्होंने ये कहा कि ये जंग अभी ख़त्म नहीं हुई। उनसे पूछा गया कि कितनी देर, उन्होंने कहा बहुत जल्दी ख़त्म नहीं होगी, हो जाएगी जल्दी ख़त्म, लेकिन फौरी तौर पे ख़त्म जो है वो नहीं होने वाली। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हम अभी बहुत सख्त इक़दामात जो हैं वो ईरान के ख़िलाफ़ उठाने वाले हैं। फिर उन्होंने ये कहा कि जब उनसे तेल की सिचुएशन की बात हुई तो उन्होंने कहा कि बहुत जल्दी अमेरिकन नेवी के जो जहाज़ हैं वो कमर्शियल शिपिंग को और ऑयल टैंकर्स को एस्कॉर्ट करेंगे थ्रू द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़, यानी आबनाए हॉर्मज़ से, और उनके ऊपर अगर ईरान ने हमला किया तो फिर मैं इतना सख्त ईरान को उसका जवाब दूंगा, जिससे ऐसा लगता है कि वो ये समझते हैं कि अब तक जो कुछ उन्होंने ईरान के साथ किया है वो सख्त नहीं था, लेकिन हम इतना सख्त उनको जवाब देंगे कि वो दोबारा कभी इस किस्म की चीज़ का सोच नहीं सकेंगे। अब इसका क्या मतलब है, ये अमेरिका में बड़ी बहस हो रही है कि ये इतना सख्त इकदाम जो है वो क्या हो सकता है। और अदर स्टेटमेंट्स जो आई हैं उनके बाकी कैबिनेट मेंबर्स से, ये हुकूमत के मुख्तलिफ हिस्सों से, उनको देख के और प्रेसिडेंट की स्टेटमेंट्स जो मैंने अभी जिसका जिक्र किया है उसको देख के ऐसा लगता है। उन्होंने ये भी कहा कि मेरा एक प्लान भी है मेरे जहन में इस स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के हवाले से। अब वो प्लान स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के हवाले से है या स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ एंड आइलैंड ऑफ खर्क, दोनों के हवाले से है। लेकिन तमाम डॉट कनेक्टिंग अगर आप करते हैं मंडे की दिन की और मेरे पिछले दोनों वीलॉग को याद करें जिसमें मैंने तफसीलात आपको दी थी, तो ऐसा लगता है कि प्रेसिडेंट के माइंड में ये है कि एक जॉइंट एक जे सॉक्स के ज़रिए जे एस ओ सी जो जे सॉक्स हैं या स्पेशल फोर्सेस के किसी और हिस्से को इस्तेमाल करते हुए, जिसमें 82nd एयरबॉर्न डिवीज़न का नाम आता है, जिनकी एक्सरसाइजेस कैंसिल हो चुकी हैं 6 मार्च की, उनको इस्तेमाल करते हुए एक ऐसा ऑपरेशन किया जाए कि ईरान की सारी ऑयल सप्लाई पे या स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की जो कोस्ट लाइन है जो ईरान की है उसके ऊपर कब्जा कर लिया जाए, ताकि ईरान के पास वो एज बचे ही ना जब वो जहाँ से वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ की शिपिंग को निशाना बना सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो ज़ाहिर है कि जंग एक और डिफरेंट लेवल के अंदर चली जाती है। और इससे आप समझ सकते हैं कि इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंयामिन नेतन्याहू ने अमेरिका के सदर को किस किस्म की एक डिज़ास्टर्स जंग के अंदर धकेल दिया है, जिसका अब कोई आसान जो है हल नहीं है। ज़हन में ये भी रखिए कि ये अब 11th डे है इस जंग का। पहले 12 दिन में इसराइल की चीखें निकल गई थीं, और 12वें दिन जब अमेरिका के सदर को इंटरवीन करना पड़ा था जून 2025 में, तो उसकी बुनियादी वजह ये थी कि जंग ख़त्म करनी थी, ताकि कोई ऐसा बड़ा एक्शन किया जाए जिसके बाद ये कहा जा सके कि अहदाफ हासिल हो गए हैं और हमें इस जंग को ख़त्म कर देना चाहिए। वरना ये था कि इसराइल ने जंग शुरू की थी एक फ्रॉड के ज़रिए, खुद से यूनिलैटरली, बगैर किसी वजह के, और उस जंग अब इसराइल ख़त्म करना चाहता था। 12 दिन से बहुत पहले इसराइल वो जंग ख़त्म करना चाहता था, लेकिन वो जंग ख़त्म नहीं हो रही थी। तो इसको बैकग्राउंड में रखते हुए आपको पता है कि इसराइल में मुकम्मल ब्लैकआउट है खबरों का। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसराइल के अंदर किस किस्म का ज़हनी तलातुम है। और इसराइल का प्राइम मिनिस्टर बेंयामिन नेतन्याहू, जिसके बारे में अब खुल्लम खुल्ला अमेरिकन टेलीविज़न चैनल और सोशल मीडिया में ये डिबेट हो रही है कि वो अब इतने कॉर्नर हो चुके हैं, वो इतने फ्रस्ट्रेटेड हैं कि वो किसी भी वक्त अमेरिका को पूछे बगैर ईरान के ऊपर टैक्टिकल न्यूक्स जो हैं, यानी न्यूक्लियर डिवाइसेस या न्यूक्लियर बॉम्ब्स जो हैं, वो इस्तेमाल कर सकते हैं। लेटेस्ट मैंने ये डिस्कशन जो है वो मैंने टकर कार्लसन के साथ देखी है, एक डिफेंस जो डगलस मैकग्रेगर, एक बहुत ही प्रोमिनेंट डिफेंस एनालिस्ट हैं, अमेरिकन फौज में उन्होंने सर्व किया है, और उनके साथ मैंने ये डिस्कशन देखी है टकर कार्लसन की, जिसमें टकर कार्लसन के सवाल के जवाब में डगलस मैकग्रेगर ये एक्सप्लेन करते हैं, और फिर उनको कहते हैं कि इसका रास्ता रोकने का क्या तरीका है। तो वो ये कहते हैं कि नेतान्याहू जो है उसके जो लॉबिस्ट हैं और जो फंडर्स हैं ज़ायनिस्ट, उन्होंने पूरी कांग्रेस भी खरीदी हुई है, उन्होंने इस प्रेसिडेंट को प्रेसिडेंट बनाया भी है, और मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, हम कुछ नहीं अब इस स्टेज पे समझ सकते कि कैसे आप नेतान्याहू जिसने पूरे सिस्टम को कंट्रोल किया हुआ है उसका आप रास्ता जो है वो कैसे रोकेंगे। अब मैं आपको दूसरा इसमें एक पर्सपेक्टिव दूं कि ईरान की साइड से क्या सूरत हाल है। ट्रीटा पारसी जो एक बहुत ही प्रोमिनेंट ईरानियन ओरिजिन स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट हैं, थिंक टैंक्स के साथ वाबस्ता हैं, किताबों के ऑथर हैं, उन्होंने एक बड़ा माना खेज बहुत डिटेल ट्वीट किया है, जिसको मैंने रीट्वीट भी किया है, आप उसको मेरे ट्विटर हैंडल पे देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर प्रेसिडेंट ये जंग बंद करना भी चाहें तो ईरान जो है वो भी इस जंग को इस स्टेज के ऊपर बंद नहीं कर सकता। और फिर उन्होंने एक्सप्लेन किया कि क्यों नहीं कर सकता, और ईरान को भी कुछ गारंटीज चाहिए। लेकिन एक्सप्लेन करते हैं कि ईरान में अब एक जेन्युइन ये फियर पाया जाता है कि
پہلے ہمیں جون میں ہماری اکانومی کو، انڈسٹریل انفراسٹرکچر کو، ملٹری کو، IRGC کو، ایڈمنسٹریٹو کو، پولیٹیکل لیڈرشپ کو، ملٹری لیڈرشپ کو تباہ کیا گیا، اور اب دوبارہ ہمیں بغیر کسی وجہ کے ہمارے خلاف ایک جنگ جو ہے وہ شروع کر دی گئی، ڈسپشن سے، دھوکے سے، فراڈ سے، اور اس کا نیٹ سم افیکٹ یہ ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب یہ جنگ شروع ہی اس لیے ہوئی۔ پہلے جو جنگ جون میں شروع ہوئی، اس میں اسرائیل کی کیلکولیشن یہ تھی کہ ایران کا جو انفلوئنس ہے خطے میں، عراق کے بعد اس کا جو انفلوئنس ہے سیریا کے بعد، لیبنن کے بعد، حماس کی شکست کے بعد، ہوتیز کی پٹائی کے بعد، ایران کا انفلوئنس جو ہے وہ بہت کم ہے۔ روس جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے یوکرین کے اندر، اینڈ دیٹ از دا رائٹ مومنٹ جب جون 2025 میں بینیامن نیتن یاہو نے جنگ کا آغاز کیا، تو ایران کو کمزور سمجھا گیا اور ایران کی کمزوری کی وجہ سے جنگ ہوئی۔ اور اب یہ جنگ اس لیے ہوئی کہ بینیامن نیتن یاہو، یہ تو چیز چھپ چکی ہے بہت سی امریکی اخبارات کے اندر، کہ بینیامن نیتن یاہو نے ڈونلڈ ٹرمپ کو کہا کہ یہ ایران اس اسٹیج پہ بہت ویک ہے، یہی موقع ہے کہ ہم ایران کی حکومت، ایران کا رجیم چینج کر سکتے ہیں، اور ایران کو ایک بہت بڑی ہم شکست دے کے اپنی مرضی کی حکومت لا سکتے ہیں۔ تو اب ایرانین جو اسٹریٹجک تھنکنگ ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ ہمیں کمزور سمجھا جاتا ہے اس لیے ہم پہ جنگ ہوتی ہے، اور اگر ہم ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں اب یہ سیز فائر ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، امریکہ اور اسرائیل کے یہ جنگ بند کر دیتے ہیں، ہم بھی اسے ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، تو اس کا نتیجہ ہوگا کہ یہ 4-5 مہینے میں دوبارہ ری گروپ ہو کے، وہ کہتے ہیں نا کہ ابھی یہ تھک گئے ہیں، ایگزاسٹڈ ہیں، یہ ری گروپ ہو کے دوبارہ ہمارے اوپر چڑھ دوڑیں گے، اور ہمیں ان سے کوئی نجات جو ہے وہ نہیں مل سکے گی۔ دس از واٹ از دی انڈرسٹینڈنگ آف دی IRGC اینڈ دی ایرانین تھنکرز، ان کی جو اس وقت لیڈرشپ ہے، اور ان کو یہ احساس ہے کہ ان کی معیشت، ان کی اکانومی کو ڈسٹروائے کر دیا گیا ہے، ان کی آئل سیکٹر کو ڈسٹروائے کر دیا گیا ہے، ان کی آئل ایکسپورٹ کرنے کی جو کیپیسٹی ہے یا ریفائن کرنے کی وہ ختم ہو چکی ہے، اور ان کا سارا انفراسٹرکچر ڈسٹروائے ہے، اور انڈر دی سرکمسٹانسز اگر جنگ اس طرح سے ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ بند ہو جاتی ہے تو ایران بہت ہی کمزور قسم کی صورتحال میں ہوگا۔ اس لیے IRGC کی کوشش یہ ہے کہ وہ GCC کنٹریز کو، اسرائیل کو ڈائریکٹلی، امریکہ کو انڈائریکٹلی، اور اس کے بعد ساری دنیا کو آئل کی پرائسز کے ذریعے اور اکنامک کرائسس کی شکل میں ایک ان کو وہ تکلیف پہنچائیں، ان کی زندگی مشکل کر دیں، تاکہ GCC کنٹریز کو، اسرائیل کو، اور ساری دنیا کو، جس میں یورپینس ہیں، جس میں ہم لوگ ہیں، پاکستانی، ہندوستانی، سب کو کلیکٹیولی دنیا میں یہ بات سمجھ آئے کہ ایران کے اوپر بار بار چڑھ دوڑنا اور ایران کے اوپر جا کے جنگ کرنے کی کاسٹ بھی ہیں، اس سے تکلیف بھی ہوتی ہے۔ یہ خالہ جی کا گھر نہیں ہے، یہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے، یہ کوئی فلم دیکھنا نہیں ہے کہ آپ CNN پہ TV کھولیں اور فلم دیکھنا شروع کر دیں۔ اس کی کاسٹ سب کو پے کرنی پڑے گی، خواہ آپ دنیا میں کہیں پر بھی ہوں، آپ کو تیل مہنگا ہوگا، گیس مہنگی ہوگی، اور چیزیں مہنگی ہوں گی، ٹرانسپورٹ مہنگی ہوگی، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ نے جنگ کی ہے، اس جنگ کے کانسیکوینسز ہیں۔ دس از دا میسج دے وانٹ ٹو گیو۔ اچھا، اس کی ایویڈنس بھی یہ ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں IRGC نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ اب وہ 1 ٹن سے، اس سے پہلے وہ 500 کلو گرام کا، 400 کلو گرام کا بھی مسل پھینک رہے تھے، اب جو ان کے بیلسٹک مسلز ہیں شاید ان کے پاس اب ہیں ہی بڑے والے۔ بہرحال انہوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے پاس مسل آرسنل جو ہے پہلے ہم اور استعمال کر رہے ہیں، بعد میں اور استعمال کریں گے۔ تو لاسٹ 24 آورز میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو بھی استعمال کریں گے 1 ٹن سے چھوٹا استعمال نہیں کریں گے، اینڈ اکارڈنگ ٹو سرٹن ملٹری اینالسٹ اس کا راستہ روکنا اور زیادہ مشکل ہو رہا ہے اس کی مینوریبلٹی کی وجہ سے، اور گزشتہ 24 گھنٹوں میں ان کی ٹارگٹنگ جو ہے GCC کنٹریز میں اور اسرائیل کے اندر وہ پہلے سے زیادہ فیروشس تھی اور پہلے سے زیادہ بہتر تھی۔ امریکہ کی دوسری صورت حال آپ دیکھیں، کیونکہ اتنا بڑا کرائسس ہے کہ یوکرین سے کہا گیا ہے کہ شاہد ڈرون کے مقابلے میں جو یوکرینین انٹرسیپٹرز ہیں وہ ہمیں دیے جائیں، اور یوکرینین ٹیمز اس وقت GCC کنٹریز میں، جارڈن وغیرہ میں پہنچ چکی ہیں امریکہ کی مدد کرنے کے لیے۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ امریکہ کے 1 سے زیادہ بیسز جو ہیں وہ ڈسفنکشن ہو چکے ہیں، وہاں سے امریکن فورسز کو اب آپریٹ نہیں کر پا رہی، ان کو نکل کے اور پیچھے جو ہے وہ جانا پڑا ہے۔ ان سرکمسٹانسز میں کچھ چیزیں تھوڑی سی اور ایڈ کر لیں کہ امریکن ٹیلی ویژن کی جو ڈبیٹس ہیں فاکس TV کی، جہاں سینیٹر لنڈسے گراہم کو ہینیٹی شو کے اندر دیکھا گیا، وہاں سے یہ پتہ چل رہا ہے، ان کی اپنی باتوں سے پتہ چل رہا ہے کہ سعودی عرب کے اوپر، متحدہ عرب امارات کے اوپر، بحرین کے اوپر، کویت کے اوپر، قطر کے اوپر اس وقت بہت زیادہ امریکن پریشر ہے، جس کو اب باقاعدہ ٹیلی ویژن چینل میں ٹونٹ کر کر کے جو ہے اس کو بڑھایا جا رہا ہے کہ ان سے توقع کی جا رہی ہے کہ وہ فارمل ڈیکلیریشن کریں جنگ کا ایران کے خلاف۔ اور لنڈسے جو ہیں، سینیٹر لنڈسے کی میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے لنڈسے گراہم کی، جس میں وہ کہتے ہیں کہ میں سعودی عرب کو، وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے سعودی دوستوں کو کہنا چاہتا ہوں، اور ذہن میں رکھیے کہ سینیٹر لنڈسے گراہم امریکہ میں جو گزشتہ 10-15 برس کی امریکن سیاست ہے، اس کے ایک بہت ہی طاقتور، انفلوئنشل،
राइट ऑफ द सेंटर, एक्सट्रीमली राइट विंग और मुसलमानों की भी बहुत खिलाफ है। मज़े की बात तो ये है कि इस वीडियो में वो ये कह रहे हैं कि मैं अपने सऊदी दोस्तों से ये कहता हूँ, और मैंने उनकी दूसरी वीडियोस देखी हैं जिसमें वो कह रहे हैं कि ये जंग हमारी एक रिलीजियस जंग है। रिलीजियस जंग आपकी किसके खिलाफ है? क्योंकि रिलीजन तो इतने ज़्यादा दुनिया में 15 20 40 तो है नहीं है। तो अगर ये एक तरफ क्रिश्चियन है तो दूसरी तरफ मुसलमान है, तो वो एक तरफ ये भी कह रहे हैं कि ये रिलीजियस जंग है बिकॉज ये फैनेटिक्स हैं, और दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि मेरे सऊदी दोस्त जो हैं, मैं उनसे ये कहता हूँ कि मैं आपका और आपके और अमेरिका के दरमियान में डिफेंस पैक्ट का मैं सबसे बड़ा सपोर्टर रहा हूँ, और सऊदी अरब की बड़ी कोशिश रही है कि उनको इसराइल की तरह का एक डिफेंस अरेंजमेंट अमेरिका से मिल सके, जो कि नहीं मिल सका अभी तक। लेकिन तो मैं आपका चूंकि बहुत बड़ा सपोर्टर रहा हूँ, तो मैं आपसे सवाल ये करता हूँ कि जब अमेरिकन एम्बेसी के ऊपर डिस्ट्रक्शन होती है या CIA के ऑफिस पे अटैक होता है सऊदी अरब के अंदर, तो आप फिर क्यों ईरान के खिलाफ जंग का फॉर्मल डिक्लेरेशन नहीं करते? और यही सवाल वो मुत्तहिदा अरब इमारात से भी दोहराते हैं। वो कहते हैं आपने बड़ा इनिशिएटिव लिया अब्राहमिक अकॉर्ड का, लेकिन आपने भी अभी तक ईरान के खिलाफ जो है वो आपने जंग नहीं की है। प्रॉब्ली यूनाइटेड नेशन के अंदर कहीं ये सवाल उठा है, जहाँ पर UAE के जो मंदूब हैं उन्होंने कहा कि नहीं, हम ईरान के खिलाफ कोई फॉर्मल डिक्लेरेशन जंग का नहीं करना चाहते। तो ये भी एक सेट ऑफ सर्कमस्टेंसेस है जिसमें आपको अमेरिकन सिस्टम के अंदर की फ्रस्ट्रेशन आपको पता चलती है। अच्छा, ज़हन में ये भी रखिए कि अमेरिका के अंदर सेनेटर लिंडसे ग्राहम की तरह के बहुत थोड़े लोग इस वक्त ऐसे हैं जो इस जंग को सपोर्ट कर रहे हैं। ज़्यादातर जो अमेरिकन मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया भी है जिसको लेगेसी मीडिया कहते हैं, उसके अंदर जो एक्सपर्ट्स आ रहे हैं वो सारे इस जंग के खिलाफ हैं, जिसमें फॉर्मर मिलिट्री ऑफिसर्स हैं, वेटरन्स हैं, बहुत ज़्यादा सेनेट और कांग्रेस में लोग हैं, उन्होंने भी मिलिट्री में सर्व किया हुआ है। वो सारे इस जंग के खिलाफ हैं और सवाल उठा रहे हैं कि इस जंग में अमेरिका का क्या लेना है। हर वक्त ये बात दोहराई जा रही है कि ये प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू की ज़हन की इख्तरा है, इसका अमेरिका से कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे इस जंग में कोई अहदाफ नहीं है, हमारे इसमें कोई स्ट्रेटेजिक गोल नहीं है। तो ये एक एक्सट्रीमली अनपॉपुलर जंग है, इसका मैं मज़ीद भी अभी ज़िक्र करूँगा। लेकिन प्रेशर बढ़ाने की कोशिश की जा रही है कि और ममालिक भी इस जंग का हिस्सा बने, और जब हम पाकिस्तान की तरफ आएँगे तो इसको ज़हन में रखिए कि ये हर तरफ ही प्रेशर डाला जा रहा है, सऊदी अरब की तरफ, मुत्तहिदा अरब इमारात पे, कतर पे, कुवैत पे, क्या फॉर्मल डिक्लेरेशन करें। इसमें आप देखें कि तुर्की में सेकंड टाइम, दूसरी दफ़ा एक मिस्टीरियस मिसाइल जो है वो ईरान की तरफ से आया है। ईरान ने पहले भी डिनाई किया कि पहला भी उनकी तरफ से नहीं आया था, दूसरे को भी उन्होंने गौलबन डिनाई कर दिया है, और यहाँ पे कोशिश ही की जा रही है जहाँ से भी ये मिसाइल मारे जा रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग है कि ये इसराइल की एजेंसी मोसाद मैनेज कर रही है, ख़्वाह वो शायद ईरानियन स्पेस के अंदर से मैनेज कर रही है। और वो कोशिश ये है कि तुर्की कहे तो, लेकिन तुर्की कह नहीं रहा, और आर्टिकल 5 ऑफ द नेटो को इन्वोक किया रहा है, और नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के ममालिक यानी कि बरतानिया को, फ्रांस को, जर्मनी को, स्पेन को, इटली को इस जंग में लाया जाए। वो सारे जो हैं वो भी हवाई ज़बानी बातें कर रहे हैं। जंग यूरोप के अंदर भी एक्सट्रीमली अनपॉपुलर है। मैंने पिछले वीडियोस में आपको बताया था कि ऐसा एनालिसिस छपा है कि जो थोड़ी सी इस जंग के फेवर में स्टेटमेंट दी हैं सर केयर स्टारमर ने, ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने, फ्रेंच प्रेसिडेंट ने, और जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज ने, तो उसके बाद उनको अपनी पार्टियों के अंदर और अपनी पार्टीज में, अपने मुल्कों में उनको शदीद तनकीद का सामना करना पड़ा है। इनफैक्ट स्पेनिश प्राइम मिनिस्टर और जर्मन चांसलर के दरमियान में इस वक्त सूरत हाल इस किस्म की है कि जर्मन चांसलर को एहसास हुआ कि उनके सामने जब स्पेनिश प्राइम मिनिस्टर, जो कि उनके कुलीग हैं, यूरोपियन कुलीग हैं, उस यूरोपियन फ्रेटर्निटी में, उनके बारे में मनफी नेगेटिव कमेंट किए अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने, उन्होंने उनको डिफेंड नहीं किया, और अभी थोड़ा एक आध उस कमेंट उन्होंने दे दिया। उसके बाद उन्होंने अपोलोजाइज करने के लिए, अपनी PR करने के लिए, उन्होंने स्पेनिश प्राइम मिनिस्टर से बात करनी चाहिए, मैसेजेस भी छोड़े जो छोड़े जाते हैं फ़ोन के ऊपर, लेकिन स्पेनिश प्राइम मिनिस्टर ने उनकी कॉल का जवाब नहीं दिया। तो आप समझ सकते हैं कि जंग अक्रॉस द बोर्ड जो है वो एक्सट्रीमली अनपॉपुलर है। अब आए इस चीज़ में कि पाकिस्तान का जो मुमकिन इसमें जो रोल है। देखिए, मैंने कहीं ये इन फाइन प्रिंट में तो नहीं देखा, ब्लैक एंड वाइट में, और मुझे इसका यकीन भी नहीं है कि पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इतनी बेवकूफ़, इतनी अहमक, इतनी नादान हो सकती है, इतनी बचगाना हरकत कर सकती है कि वो इसराइल की जंग जो है ईरान के ख़िलाफ़, ये कोई जंग सऊदी अरब और ईरान की नहीं है, ये कोई जंग मुस्लिम ममालिक और ईरान की नहीं है, ये कोई पाकिस्तान ईरान की जंग नहीं है, ये खालिस्तान इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू की, ये अमेरिका की भी जंग नहीं है, ये इसराइल की जंग है मुस्लिम मुल्क ईरान के ख़िलाफ़, जिसको हम गुज़श्ता 11 दिनों से मसलसल डिस्कस कर रहे हैं। ना सिर्फ मैं डिस्कस कर रहा हूँ, पाकिस्तान का सारा मीडिया कर रहा है, सोशल मीडिया कर रहा है, प्रोमिनेंट व्लॉगर कर रहे हैं। तो हमें कोई गलत फहमी नहीं होनी चाहिए कि ये इसराइल के बेंजामिन नेतन्याहू की जंग मुस्लिम ईरान और इस्लामिक रेवोल्यूशनरी ईरान के ख़िलाफ़ ये इसराइल की जंग है। इसको किसी और तरह से डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता। एंड अंडर दिस सर्कमस्टेंसेस मेरा दिमाग ये मानने को
तैयार नहीं है कि पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट किसी भी हीले बहाने से पीआर करना, स्टंट करना, स्टेटमेंट्स छोड़ देना इज़ अ डिफरेंट इशू। लेकिन मेरा दिल और दिमाग ये नहीं मानता कि पाकिस्तान का जनरल हेडक्वार्टर्स इतना बेवकूफ़ हो सकता है, वो ज़हनी तौर पे इतना रिग्रेस कर चुका है कि वो इसराइल की जंग ईरान के ख़िलाफ़ का हिस्सा बन जाएगा। बट इसके बावजूद मसलसल रूमर्स हैं, सोशल मीडिया पे डिस्कस हो रहा है कि पाकिस्तान के ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव है, सऊदी अरब की तरफ से है। पाकिस्तान ने सऊदी अरब से ज़्यादा कर्ज़े मांग लिए हैं, बैंक रिजर्व्स मांग लिए हैं, तेल की सप्लाई मांग ली है। तो ज़ाहिर है इसको हमें इसको उस हवाले से इसे हमें थोड़ा सा डिस्कस करना पड़ता है कि शायद इस किस्म का प्रेशर है, लेकिन मेरा दिल मानता नहीं है कि ऐसा हो सकता है। अब इसमें देखिए बहुत से कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। पहली बात है कि पाकिस्तान ईरान के खिलाफ जंग कहाँ करेगा? पाकिस्तान का, क्योंकि अगर पाकिस्तान की सऊदी अरब की खातिर अगर जंग करनी है तो सऊदी अरब और ईरान के दरमियान में कोई शेयर्ड बॉर्डर एग्जिस्ट नहीं करता, दरमियान में पर्शियन गल्फ आता है। अब ये हो सकता है कि पाकिस्तान की एयरफोर्स और मिलिट्री की प्रेजेंस आप कहें कि ईस्टर्न सऊदी अरेबिया में हो और वहाँ से पाकिस्तान की एयरफोर्स जो है वो ईरान के ख़िलाफ़ स्ट्राइक्स करे और ईरान के ख़िलाफ़ ऑपरेशन करे। ये इसकी पॉसिबिलिटी हो सकती है। पाकिस्तान की मिसाइल बैटरीज वहाँ मौजूद हों, पाकिस्तान के पायलट्स सऊदी अरब के लेटेस्ट F-16 F-15 वाला जो हैं उन्हें ऑपरेट कर रहे हों, तो एक सिनारियो इसका ये हो सकता है। दूसरा सिनारियो ये हो सकता है कि पाकिस्तान की इम्पोर्टेंस ये है कि पाकिस्तान, ये जितने भी जीसीसी कंट्रीज़ हैं इनमें से अक्सर के तो बॉर्डर्स नहीं लगते, दरमियान में वाटरवे आती है, लेकिन पाकिस्तान का बहुत बड़ा बॉर्डर है पाकिस्तानी बलूचिस्तान का ईरानी बलूचिस्तान के साथ। क्या वहाँ से ईरान के ख़िलाफ़ कोई ग्राउंड ऑपरेशन किया जा सकता है? छेड़छाड़ की जा सकती है? ईरानी बलूचिस्तान के अंदर जो इंसर्जेंट्स या हैं, अव्वल तो पहले वो इस वक़्त वहाँ पे कोई इतनी बड़ी मूवमेंट चल नहीं रही है, ना ही कुर्द मोबिलाइज़ हुए हैं ईरान के ख़िलाफ़। आप इससे देख लें कि ईरान की पॉलिटिक्स कितनी बेहतर है, कितना अच्छा वो खेले हैं कि कुर्द्स बावजूद अमेरिका का ज़ोर लगाने के कुर्द्स ईरान के ख़िलाफ़ मोबिलाइज़ नहीं हो सके। ना ही ईरानी बलूचिस्तान के अंदर कोई इंसर्जेंसी या कोई वहाँ पे बगावत की फीलिंग है। तो पाकिस्तानी बलूचिस्तान को अगर इस्तेमाल भी करेंगे तो इस चीज़ के लिए करेंगे। एक बड़ी डिस्टर्बिंग मैंने उसमें देखी है खबर आइटम, वो ये है, न्यूयॉर्क टाइम्स में छोटा-सा एक पैराग्राफ की है कि पाकिस्तान की हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है, ये उन्होंने कह दिया है कि पाकिस्तान के नेवल जो शिप्स हैं, यानी फ्रिगेट्स या डिस्ट्रॉयर जो कोई भी हैं, नेवल फ्रिगेट्स, वो पाकिस्तान की कमर्शियल शिपिंग जो है ट्रबल वाटर्स में, वो उसके साथ, इसे कहते हैं, वो एकम्पनी करेंगे। अब ये कहाँ एकम्पनी करेंगे? न्यूयॉर्क टाइम्स की इस छोटी-सी एक पैराग्राफ की जो स्टोरी है उससे, ये जो कमेंट नहीं है, न्यूज़ आइटम है, उससे नहीं पता चलता। क्या वो वैसे ओपन अरेबियन सी में एक ऑप्टिक्स के लिए करेंगे, या पाकिस्तानी जो नेवल वेसल्स हैं वो पाकिस्तान के ऑयल टैंकर्स को, जो पाकिस्तान, अच्छा मेरा तो नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के पास कोई ऑयल टैंकर्स हैं भी, या पाकिस्तान की क्योंकि ऑयल टैंकर्स तो सारे जो हैं वो या तो ब्रिटिश ओन्ड हैं, या वो ग्रीक ओन्ड हैं, या वो टर्किश, ज़्यादातर ग्रीक ओन्ड ही हैं। वो इंटरनेशनल कंपनीज़ के हैं, मर्स्क के हैं, एचपी लॉयड वगैरह के हैं। तो ना उन पे पाकिस्तानी झंडा होता है। तो पाकिस्तान के नेवल वेसल्स उनको कहाँ एस्कॉर्ट करेंगे, और कौन-सी पाकिस्तान की ऐसी कमर्शियल शिपिंग है जिसको ख़तरा है, जो आबनाए हुर्मुज़ से बाहर है, उसको ख़तरा है। लेकिन अगर कोई ऐसा फ़ैसला किया गया है, वंस अगेन मैंने इसकी सारी डायमेंशंस आपके सामने रखी हैं कि खबर क्लियर नहीं है। लेकिन अगर कोई ऐसा फ़ैसला किया गया है, खुदा ना ख़ास्ता कि पाकिस्तानी नेवल वेसल्स जो है, आप उनको स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ की तरफ भेजते हैं किसी कमर्शियल शिपिंग को प्रोटेक्ट करने के लिए ऑयल टैंकर के साथ, तो ये एक इंतहाई गलत स्ट्रेटेजिक फ़ैसला होगा। बिकॉज़ आप एक एक्टिव ज़ोन ऑफ वॉर के अंदर जाएँगे, और वहाँ पे अगर आपके ऊपर हमला होता है और गुज़श्ता 24 घंटों में एक और ऑयल टैंकर जो है उसके ऊपर IRGC ने हमला किया है, जो पब्लिक अमेरिकन था, ये कोई और था, तो उसको आग वाग लग गई है। तो इसका मतलब है कि आप दावत दे रहे हैं कि IRGC आपके किसी जहाज़ के ऊपर स्ट्राइक करे, अनलेस कि आपके पास अप्रूवल उनका है। लेकिन अगर वो आपके ऊपर स्ट्राइक करते हैं तो ज़ाहिर है फिर आप ये कह सकते हैं कि ये एक एक्ट ऑफ वॉर है। बहरहाल रूमर्स मसलसल चल रही हैं, मटेरियल एविडेंस कोई नहीं है कि पाकिस्तान के ऊपर बहुत दबाव है सऊदी अरब की तरफ से कि आप हमारे साथ मिल के ईरान के ख़िलाफ़ जंग का हिस्सा बन जाएँ। अब ज़ाहिर है कि पाकिस्तान, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ दोज़ रूमर्स, चूँकि ये प्रेशर्स तो हैं, और पाकिस्तान ने सितंबर 2025 में एक डिफेंस पैक्ट भी किया सऊदी अरब के साथ। तो डिस्कशंस तो ज़ाहिर है हो रही हैं जनरल हेडक्वार्टर्स में, ब्रेनस्टॉर्मिंग इस हवाले से हो रही होगी। मैं चंद पॉइंट्स उसमें आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहला तो पॉइंट ये है कि किसी को एक सेकंड के लिए भी अपने आप को बेवकूफ़ नहीं बनाना चाहिए, कि और नहीं भूलना चाहिए कि ये इसराइल की जंग है मुस्लिम ईरान के खिलाफ। इसकी और कोई डेफिनेशन एग्जिस्ट नहीं करती। पाकिस्तान की 1948 से 2022 तक और अभी तक
2022 میں نے اسپیشلی کہا ہے کہ اس وقت تک تو بالکل ہی کلیئر تھی، لیکن اس کے بعد بھی تمام ڈھیلے ڈالے چیزوں کے باوجود بڑی کلیئر فورن پالیسی ہے جو گریٹر اسرائیل کی ایمرجنس کے خلاف ہے. ایک پرنسپل بیس فورن پالیسی ہے جو مشرق وسطیٰ کے بارے میں جس کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، ہسٹوریکل انڈرسٹینڈنگ ہے. اور کوئی بھی رسپانسبل میچور ریاست اپنی ہسٹوریکل انڈرسٹینڈنگ کو ایک جھٹکا مار کے چینج نہیں کر دیتی. اور ہسٹوریکل انڈرسٹینڈنگ کی بڑی ڈیپر ریالٹیز ہوتی ہیں. اگر آپ اپنی ہسٹوریکل انڈرسٹینڈنگ کو جھٹکا مار کے چینج کر دیتے ہیں تو پھر اس کی ریاست کے لیے بڑی امپلیکیشنز ہوتی ہیں، اور ایسی ریاستیں ڈی اسٹیبلائز ہو جاتی ہیں، بیکاز آپ کی فورن پالیسی آپ کی انٹرنل عوام کی فیلنگ، آپ کی ہسٹری، آپ کی اپنی ریکوائرمنٹس، آپ کی جغرافیکل ریکوائرمنٹس، اکنامک ریکوائرمنٹس، آپ کی ہسٹوریکل سینس، آپ کی جو سینس آف کانشیسنس ہوتی ہے، آئیڈینٹی، اس کی وجہ سے آپ کی فورن پالیسی کی پوزیشن ہوتی ہے. تو آپ اس کو سڈنلی چینج کر نہیں سکتے. پھر اس کو ذہن میں رکھنا، جیسا کہ میں نے مسلسل اس ویلاگ میں کہا، کہ یہ خود امریکہ میں اور مغرب میں یہ جنگ انتہائی غیر مقبول ہے. مسلم اسٹریٹ کی تو بات نہ کریں کہ مشرق وسطیٰ کی اسٹریٹ میں، انڈونیشیا کے اندر، ملیشیا میں، ترکی میں، پورے نارتھ افریقہ میں جہاں جہاں مسلمان بستے ہیں وہاں تو یہ جنگ غیر مقبول ہے ہی. لیکن یہ جنگ خود امریکہ کے اندر بھی، یورپ کے اندر بھی، کینیڈا کے اندر بھی، آسٹریلیا کے اندر بھی، نیوزی لینڈ میں بھی یہ جنگ بڑی غیر مقبول ہے. اور پاکستان کی ملٹری کو ایک غیر مقبول جنگ کا کسی بھی صورت حصہ نہیں بننا چاہیے. اچھا، اس میں پاکستان، اچھا اب کچھ ایسی چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو اتنے آسان پوائنٹس نہیں ہیں. پاکستان میں مسلسل بات کی جا رہی ہے کہ پاکستان کا، یہ بات کی جاتی ہے گزشتہ 40-50 برس سے کہ ہمارا ایک بڑا ہی اسپیشل ریلیشن شپ ہے سعودی عرب کے ساتھ. حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں اگر ہم مسلم ہیں تو اس کا عربوں کے ساتھ کسی قسم کا ٹکے کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور اس کا حجاز کے ساتھ تو بالکل بھی کوئی تعلق نہیں ہے. اگر عربوں میں محمد بن قاسم پہ آپ الزام لگا بھی دیتے ہیں کہ وہ 8ویں صدی میں 712 میں وہ سندھ تشریف لائے تھے، اور وہ ان کو یوسف بن حجاز نے وہاں سے بھیجا تھا، تو وہ بھی اس وقت عباسد امپائر جس نے یہ کیا تھا وہ حجاز بیسڈ یہ ڈیسیجن میکنگ نہیں تھی. یہ ڈیسیجن میکنگ جو ہے وہ ڈمیسکس سے ہو رہی تھی، یہ ڈیسیجن میکنگ بغداد سے ہو رہی تھی، یہ ڈیسیجن میکنگ ڈفرینٹ جگہوں سے ہو رہی تھی. بہرحال حجاز کے ساتھ جہاں اب سعودی عرب ہے، پاکستان کا کوئی ہسٹورک ریلیشن شپ پاکستانی مسلمانوں کا ایگزسٹ نہیں کرتا. اور یہ میں آپ کے سامنے مسلسل بات دہراتا رہا ہوں کہ پچھلے 3 سال سے آپ نے ایک جملہ مجھ سے سنا ہوگا کہ میں یہ بھی پڑھ رہا ہوں، میں یہ بھی پڑھ رہا ہوں، میں اپنے گیپس ٹھیک کر رہا ہوں ہسٹوریکل انڈرسٹینڈنگ کے. اور وہ گیپس میرے اتنے کم از کم ٹھیک ہو گئے ہیں کہ میں بہت ہی اعتماد سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستانی مسلمانوں کا پچھلے 15-16 سال جو بھی تاریخ ہے اس میں حجاز کے ساتھ ٹکے کا بھی تعلق نہیں ہے. یہ ساری کی ساری ایک فکشن ہے جو جنرل ضیاء الحق صاحب کی حکومت کے بعد جب اسلامک ریولوشن آتا ہے 1979 کا ایران میں، اور اس کے بعد سعودی عرب کی ایک ریکوائرمنٹس ہیں، تو یہ پیٹرو ڈالر ریلیشن شپ ہے. اس کا ہماری تاریخ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں. پاکستان میں اگر ہم آج مسلمان ہیں اور اسلام یہاں پہ آیا ہے تو وہ سینٹرل ایشیا سے آیا ہے 9ویں صدی کے بعد، وہ عربوں کے ذریعے آیا ہی نہیں ہے. اور وہ اسلام سینٹرل ایشیا سے اس نے پینیٹریٹ کیا ہے، اور جب وہ آیا ہے تو وہ ترکش ٹرائبس اور ترکش رائلٹی یا نوبلٹی یا لیڈرشپ ہے سینٹرل ایشیا کی، جو اسینشلی پرشین سپیکنگ ہے. وہ ان بلڈ اینڈ ریس ترک ہیں، ان کلچر وہ پرشین ہیں، ان کی زبان پرشین ہے، ان کے طور طریقے پرشین ہیں، ان کی آرٹ پرشین ہے، ان کا گانا بجانا، ان کا میوزک، ان کا کھانا پینا، ان کا کباب، ان کی کوکنگ، ان کی کیوزین، ان کے کپڑے، ان کی تمام چیزیں جو ہیں وہ پرشین ہیں. ہماری جو زبان ہے اس میں پریڈومیننٹلی وہ پرشین اور ترکش الفاظ سے بنی ہے. اس میں عربی کے الفاظ بھی ہیں لیکن اس کا سارا ڈھانچہ عربی سے نہیں آ رہا، اس کے اوپر بہت زیادہ پرشین انفلوئنس ہے، ترکش الفاظ ہیں، لیکن سب سے زیادہ اگر اس پہ کوئی انفلوئنس ہے تو وہ پرشین انفلوئنس ہے. اینڈ اٹ از ناٹ وداؤٹ اے ریزن کہ شاعر مشرق علامہ اقبال کا جو بیسٹ کلام ہے وہ پرشین کے اندر ہے. اور وہ واحد بڑے شاعر نہیں ہیں ہندوستان پاکستان کے اردو کے شاعروں میں جن کا بہت سا کلام پرشین لینگویج کے اندر ہے. بہت سے ہندو مفکر اور شاعر بھی ایسے ہیں جن کا کلام جو ہے وہ 19ویں صدی تک سارا کا سارا پرشین کے اندر. میں انفیکٹ اپنی بچی کو پاکستان اسٹڈیز پڑھا رہا تھا او لیول میں، تو اس کی کتاب کے اندر میں نے دیکھا، جو آکسفورڈ یونیورسٹی کی بک تھی، کہ جب شاہ ولی اللہ کے صاحبزادوں نے قرآن کریم کی تفسیر جو ہے اسے پرشین میں کیا تو اس کا لوگوں کو اس لیے بہت فائدہ ہوا
کہ جو کامن پڑھے لکھے لوگوں کی زبان تھی ہندوستان بر صغیر میں 18ویں 19ویں صدی میں، وہ عربک نہیں تھی، وہ پرشین تھی۔ عربک کی ان کے پاس کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی، تو لوگ قرآن کی تلاوت تو کر لیتے تھے لیکن اس کی انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی۔ تو معافی و ضمیر کے لیے جو ان کا لنگوا فرانکا تھا، جس سے وہ آپس میں بات کرتے تھے، وہ پرشین تھی۔ جب قرآن کی ٹرانسلیشن پرشین میں ہوئی، جب اس کی تفسیر پرشین میں آئی، اس کو چیک کر لیں گوگل میں، تو اس سے لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے قرآن کے بارے میں، اسلامک ٹیچنگ کے حوالے سے، اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو۔ تو اتنا گہرا ریلیشن شپ ہے۔ ہمارے کپڑے، ہماری آرٹ فارمز، ہماری کارپٹ فارم، ہماری کڑھائی، ہمارا ڈیزائن، ہماری جو کیوزین ہے، جو کھانا پینا، اس سب کا تعلق جو ہے وہ پرشین کلچر کے ساتھ ہے۔ ہم اسینشلی پرشین کلچر کی ایک ڈیریویٹو فارم ہے، ہم عرب کلچر کی ڈیریویٹو فارم نہیں ہے۔ ہمارا حجاز کے کلچر سے، ان کی تاریخ کے ساتھ کسی قسم کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے۔ انفیکٹ مسلم دنیا کا بھی حجاز کی تاریخ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ خلافت راشدہ کے 31 برسوں کے بعد، انفیکٹ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت میں ہی سینٹر آف گریوٹی حجاز سے موو کر کے کوفہ اور ڈمسکس کی طرف چلا جاتا ہے، بیکاز جب مسلم امپائر ایکسپینڈ کرتی ہے تو صرف جغرافیہ مینیج نہیں کرنا، اس کی جو ایڈمنسٹریشن ہے، اس کی واٹر ویز کی ایڈمنسٹریشن، ٹیکس کی، ریونیو کی، لیگل میٹرز کی، فارن ریلیشنز کی، اس کے لیے ہیومن ریسورس جو ہے وہ حجاز میں نہیں پایا جاتا۔ حجاز کی ریسرجنس ہوتی ہے 20th سینچری میں، جب سعودی عربیہ کی 1931 یا 33 میں سعودی عربیہ کی اسٹیٹ مہاراج وجود میں آتی ہے۔ اس کے بعد ایک امریکن ریلیشن شپ ہے جس کی وجہ سے سعودی عربیہ سین پہ ایمرج کرتا ہے، اور پھر 1980s کے بعد ہمارا ایک اسپیشل ریلیشن شپ ڈیولپ کرتا ہے۔ تاریخ میں ہمارا حجاز کے ساتھ، سعودی عربیہ کی سرزمین اور دھرتی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ مسلمان ہونے کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم عربوں سے کوئی، مطلب ہم ان کو کوئی او کرتے ہیں کوئی چیز۔ ہم جرمن سپیکنگ مسلمان بھی ہو سکتے ہیں، انگلش سپیکنگ، فرینچ سپیکنگ، کسی بھی قسم کے مسلمان ہو سکتے ہیں۔ اسلام ایک یونیورسل ریلیجن ہے، اس کے لیے ہم عربوں کے مرہون منت نہیں ہیں۔ عرب صرف حجاز میں نہیں رہتے، وہ اور بھی بہت سی جگہوں پہ رہتے ہیں۔ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے بڑا ضروری ہے، اس لیے کہ پچھلے 50 سال کا جھوٹا فکشنل پروپیگنڈا کر کے ہمیں یہ احساس دلایا گیا ہے کہ ہمارا کوئی امبلیکل کارڈ ریلیشن شپ ہے حجاز کے ساتھ۔ ہرگز ہرگز ہمارا کوئی ریلیشن شپ ہسٹری میں ایگزسٹ نہیں کرتا۔ ہمارا ریلیشن شپ ایگزسٹ کرتا ہے سینٹرل ایشین کلچرز کے ساتھ، جس کے اندر پرشین جو ہے کلچر بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اچھا، اب اور یہ ساری کی ساری کہانی 1979 کے بعد بنائی گئی۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ کیا تھا اسلامک ریولوشن ایران، اور کیوں اس کے خلاف اتنا ریئیکشن تھا عرب ڈائنیسٹیز کا۔ پاکستان کے پاس جو بہتر آپشنز ہیں اس پوری چیز میں، ویلاگ بہت لمبا ہو گیا میرا، لیکن یہ ایک امپورٹنٹ ویلاگ ہے۔ پاکستان کی جو ایکچوئل آپشنز ہیں اس اسٹیج کے اوپر، جو پاکستان کو ایکسرسائز کرنی چاہیے، پاکستان کو ترکی کے ساتھ مل کے یہ اوپنلی کلیم کرنا چاہیے کہ ہم اس کانفلکٹ میں میڈیٹ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ترکی آلریڈی یہ کہہ رہا ہے پاکستان کی لیڈرشپ کو، اور ظاہر ہے اس میں جنرل عاصم منیر جو کہ مین ڈیسیجن میکر ہیں، پاکستان کے پرائم منسٹر انتہائی ان امپریسو ہیں در حقیقت، لیکن اب کوئی آپشن نہیں ہے اسٹیج پہ۔ یہی وہ ٹائم پیریڈ ہے جہاں لوگوں کو عمران خان کی شخصیت یاد آتی ہے، لیکن اب جو اس وقت آپشنز ہیں کہ شہباز شریف کو ایکٹیویٹ کرنا چاہیے، پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو، اور عاصم منیر کو ان کو لے کے ترکی کو انگیج کرنا چاہیے۔ ترکی کے ذریعے سعودی عرب کو ساتھ بیٹھنا چاہیے، کیونکہ سعودی عرب کے بھی انٹرسٹ میں یہ جنگ نہیں ہے اس کا آگے بڑھنا، اور ترکی کے اور سعودی عرب کو مل کے ایران تک پہنچنا چاہیے، ایران کو میڈیشن آفر کرنی چاہیے، اور اس کا ایک وے فارورڈ نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور ان ایفرٹس کے اندر چین کی بھی انوالومنٹ ہو سکتی۔ اگر پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ان جنرل ہیڈ کوارٹرز کوئی کنٹریبیوشن کر سکتی ہے جس سے اس کے قد میں بے تحاشا اضافہ ہوگا، بجائے اس کے کہ وہ اسرائیل کی اس گندی، ناپاک، ناجائز جنگ کا حصہ بنے، انہیں اس جنگ کو ختم کرنے کے لیے آئیڈیاز کریٹ کرنے چاہیے۔ اس کے بہت سے آئیڈیاز کریٹ ہو سکتے ہیں۔ میں نے اس ویڈیو میں تھرو آؤٹ بتایا کہ امریکن پریزیڈنٹ کی بھی ضرورت ہے کہ اس جنگ میں سے نکل سکے، اس کو نکلنے کے لیے کوئی وے آؤٹ چاہیے، ایران کو بھی نکلنے کے لیے وے آؤٹ چاہیے، ان کو درمیان میں ایک ٹرسٹ چاہیے۔ جب میڈیشن شروع ہوگی تو وہ وے آؤٹ اور ٹرسٹ جو ہے وہ نکل سکتا ہے۔ فار انسٹنس اس میں کیا ہے کہ جی سی سی کنٹریز اور ایران کے درمیان میں ایک نان ایگریشن پیکٹس جو ہیں ہو سکتے ہیں، ایران گارنٹی کرے اور یہ کنٹریز بھی گارنٹی کریں کہ نہ وہ ایران کے خلاف کوئی ایگریسو ایکشن اٹھائیں گے فیوچر میں، نہ ایران ان کے خلاف کسی قسم کا ایگریسو ایکشن اٹھائے گا، اور اس میں ایک باقاعدہ مانیٹرنگ میکینزم اور ٹیم ہو سکتی ہے جس میں پاکستان اور ترکی جو ہیں وہ اس کو گارنٹی کر سکتے ہیں۔ اس میں اور ممالک کو بھی ڈالا جا سکتا ہے، اس میں یونائٹڈ نیشن کو بھی اس کے اندر ڈالا جا سکتا ہے۔
ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस लगी हुई हैं, उनका कोई हल होना चाहिए, बिकॉज़ जब तक ईरान को सैंक्शन से रिलीफ़ नहीं मिलती, ईरान वल्नरेबल रहेगा, कमज़ोर रहेगा। इसराइल को, क्योंकि इसराइल को बार-बार जो उश्कल होती है ईरान पे हमला करने की, उसको लगता है कि ईरान के पास रेवेन्यू बेस नहीं। 1979 के इस्लामिक रेवोल्यूशन से पहले, मैं एक अगले वीलॉग में आपको ये स्टैटिस्टिक दिखाऊँगा, मैं देख रहा था स्टैटिस्टिक्स मैंने इकट्ठे भी किए हुए हैं। 1979 के इस्लामिक रेवोल्यूशन से पहले मशरिक़ वुस्ता की सबसे बड़ी जो इकॉनमी थी, वो ईरान की इकॉनमी थी। सऊदी अरब सेकंड इकॉनमी थी। ईरान की 1978 में जो इकॉनमी थी, वो मशरिक़ वुस्ता की सबसे बड़ी इकॉनमी थी। ईरान की फ़ौज मशरिक़ वुस्ता की सबसे फ़ियरसम, सबसे ताकतवर, सबसे वेल इक्विप्ड फ़ौज थी। ईरान की जो पॉपुलेशन है, उसको समझा जाता है कि मशरिक़ वुस्ता की सबसे कैपेबल और पढ़ी-लिखी इंटेलेक्चुअल जो वर्क फ़ोर्स है, वो ईरान के पास है। तो ईरान का बड़ा पोटेंशियल है, अगर उसके ऊपर से सैंक्शंस हटें। और ये इसराइल को जो मुश्किल होती है, ये सिर्फ़ इसलिए होती है कि ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगे हुए हैं। फिर अ, ईरान के अंदर, जैसे कि वो देना चाह रहे थे जेनेवा में, उन्होंने कहा न्यूक्लियर तो वो पहले फ़ोरगो कर चुके हुए हैं। वो अमेरिका की मेजर ऑयल एक्सप्लोरेशन कंपनीज़ को ऑयल कंसेशंस ऑफ़र कर सकते हैं। अमेरिका को इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट ऑफ़र कर सकते हैं। ईरान की इकॉनमी को अमेरिका के लिए खोल सकते हैं। वो ये कमिट कर सकते हैं कि हम कभी भी वेपन न्यूक्लियर नहीं बनाएँगे। हम 5, 10, 8 साल के लिए कोई न्यूक्लियर एनरिचमेंट नहीं करेंगे। करेंगे तो सिविलियन करेंगे, वो बेसिकली उनकी सॉवरेनिटी पॉइंट है, उसकी उनको ज़रूरत नहीं। हम पे से सैंक्शंस हटाई जाएँ। हम इन्वेस्टमेंट्स ओपन करते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स के लिए, यूरोपियन कंपनीज़ के लिए इन्वेस्टमेंट ओपन करते हैं, ऑयल सेक्टर के अंदर, इकॉनमी के डिफरेंट हिस्सों के अंदर, वेपन सिस्टम के अंदर, हर जगह में। उनको इंटीग्रेट करना जो है, ये एक्चुअल गोल होना चाहिए मुस्लिम ममालिक का, इसराइल की पॉलिटिक्स के खिलाफ। और फिर ये कि ज़ाहिर है कि वो अमेरिका की इक्विपमेंट खरीदेंगे और चीज़ें खरीदेंगे। पाकिस्तान आर्मी के पास बड़ा स्कोप है, अगर उनको लार्जर रोल प्ले करना है, बजाय इसके कोई इस गंदी, मनहूस, काबिल नफ़रत जंग का हिस्सा बने, उनको एक पॉज़िटिव रोल जनरल हेडक्वार्टर्स को प्ले करना चाहिए। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।